आदाब, मैं हूँ पारोश और आप देख रहे हैं हम सब विद वजाहत मसूद। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। आज हम बात करने जाएंगे पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी पर और उससे रिलेटेड मुख्तलिफ फैक्टर्स पर। सर, पहला सवाल ये कि एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री आजाद खारजा पॉलिसी बनाने की कैपेसिटी रखता है? अब एक तो मुझे इस पे सोचना पड़ेगा कि जैसे आप थर्ड वर्ल्ड कंट्री कह रहे हैं जी, वो होता क्या है। इसका मतलब ये कि वो इल्म में पीछे है, वहाँ के लोगों का मियार जिंदगी कम है, जी, ठीक है, वहाँ कौमी आमदनी कम है और अखराजात ज़्यादा हैं, और ऐसा मुल्क जो मुख्तलिफ तनाज़ात में कॉन्फ्लिक्ट्स में घिरा हुआ है, तो ऐसा थर्ड वर्ल्ड कंट्री जो है वो आज़ाद खारजा पॉलिसी अख्तियार नहीं कर सकता। आज़ाद खारजा पॉलिसी वो मुल्क अख्तियार करते हैं जो खुद कफील हों, जिनकी एक्सपोर्ट्स उनकी इंपोर्ट से ज़्यादा हो, जिनके अपने हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात जो हैं वो नॉर्मल हों, और जहाँ पे निज़ाम सियासत में, बंदोबस्त में, गवर्नमेंट्स में तसलसल पाया जाए, प्रेडिक्टेबिलिटी पाई जाए, तो उसके बगैर आज़ाद खारजा पॉलिसी अख्तियार नहीं की जा सकती। जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज हैं वो अपनी बात मनवाने की सलाहियत भी रखते हैं, और दूसरे अगर कोई उन पे अपनी बात मुसल्लत करना चाहे, इम्पोज करना चाहे, तो उससे इनकार भी कर सकते हैं। सेकंड कैटेगरी में वो मुल्क आते हैं जो ये तो कर सकते हैं कि उनसे कोई बात मनवाना चाहे तो वो इनकार कर दें, लेकिन अगर वो खुद मनवाना चाहें तो ना मनवा सकें, ठीक है। और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज जो है वो ना तो अपनी बात मनवा सकते हैं और ना किसी की मानने से इनकार कर सकते हैं। वो मुआशी तौर पे इस काबिल ही नहीं होते कि वो जो है वो एक आज़ाद खारजा पॉलिसी जो है वो अख्तियार कर सके, अनफॉर्चुनेटली। अच्छा, मुझे ये बताइए कि एक बड़ी ट्रिकी सिचुएशन है इस वक्त जो बनी हुई है चाइना और अमेरिका के साथ ताल्लुकात में, तो पाकिस्तान जो है अपने ताल्लुकात कैसे बैलेंस करे मौजूदा वक्त में चाइना के साथ और अमेरिका के साथ? पाकिस्तान में इस पे राय मुनक़सिम है, सियासी जो क़यादत है उसमें जी। एक हिस्सा हमारी सियासी क़यादत का ऐसा है जो चीन को पाकिस्तान के लिए मुफीद समझता है, उसकी बढ़ती हुई तरक्की से इम्प्रेस्ड है जी। और क्योंकि वो हमारा हमसाया मुल्क है और उसके साथ हमारा कोई कॉन्फ्लिक्ट भी इस तरह का नहीं है, तो उनका ये ख्याल है कि चाइना कैन गिव अस अ रिप्रीव, वो हमें जो जिस सूरत हाल से हम दो चार हैं जी, उसमें वो हमारी मदद कर सकता है। मेरे ख्याल में ये एक गलत फहमी है। एक तो ये कि चाइना बहुत हार्ड बार्गेनर है और दूसरी बात ये, और वो उनकी कोई ऐसी मजबूरियां नहीं हैं कि वो दूसरों को जो है ना वो बचाते फिरें। हाँ, मतलब लायबिलिटीज को भी साथ रखें। एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है कि क्या इस खित्ते में पाकिस्तान जो है वो चाइना के लिए वो किरदार अदा कर सकता है जो मशरिक़ वस्ता में इजराइल ने अमेरिका के लिए किया। मेरे ख्याल में ये अगेन एक गलती है। देखिए, लेट्स कंपेयर चाइना का जीडीपी इस वक्त 17.7 ट्रिलियन 17.7 खरब बिलियन डॉलर्स है, अमेरिका का 23 है, तो फर्क ज्यादा नहीं रह गया। इंडिया का तकरीबन 3.5 ट्रिलियन है, 3.5 ट्रिलियन डॉलर। इंडिया भी हमारा हमसाया है जी। अमेरिका के साथ ताल्लुकात में और अच्छे ताल्लुकात में पाकिस्तान को कई एडवांटेजेस हैं। एक तो ये कि देखिए, कौमें सिर्फ अफरादी कुव्वत जी
اور ایسی معاشی ترقی جو نیا علم جنریٹ نہ کر سکتی، نئی ٹیکنالوجی جنریٹ نہ کر سکتی ہے، اس کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتی۔ امریکہ کے قرضے بہت زیادہ ہوں گے، امریکہ کا جی ڈی پی جو ہے وہ چین سے تھوڑا ہی زیادہ رہ گیا ہے، 17.7 اور 33 ٹریلین امریکہ کا ہے، کوئی زیادہ فرق نہیں ہے۔ والیوم میں جو ہے وہ چائنا بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے، لیکن پچھلا برس جو گزرا ہے 2022 اس میں چائنا کا گروتھ ریٹ 3% رہا ہے، امریکہ کا 2% رہا ہے، اور انڈیا کا 7% رہا ہے۔ اور انڈیا کو جو ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے، جو اس وقت دنیا کو شاید اس طرح سے محسوس نہیں ہو رہا، انڈیا کا بہت بڑا اثاثہ ہے ان کی پولیٹیکل سٹیبلٹی۔ ایک ون پارٹی اتھارٹیرین اسٹیٹ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی، سیاسی استحکام کی ضمانت نہیں دے سکتی۔ بالکل، انڈیا کے ساتھ مقابلے میں چین کا یہ پہلو کمزور ہے۔ امریکہ کے مقابلے میں چین کا یہ پہلو کمزور ہے کہ دنیا کی 100 میں سے 76 77 اور 77 بیسٹ یونیورسٹیز جو ہیں امریکہ میں، دنیا کی 100 میں سے، رائٹ؟ تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ وہ یونیورسٹی نہیں سمجھیے، وہ بہت بڑے جائیگنٹک اکنامک کمپلیکسز ہیں، وہاں علم جنریٹ ہو رہا ہے، تو وہ ٹیکنالوجی میں بہت لمبے عرصے تک ان کو ایڈوانٹیج ہے۔ پھر پاکستان جیسے ملک کے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم سوچیں، میں وہ بھیک مانگنے والا اور امداد مانگنے والی بات نہیں کر رہا، لیکن ہمارے تاریخی رشتے ہیں، ہمارا جو ایک بہت بڑا رشتہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں اور ہمارے جیسے وہ ممالک جو برٹش کالونیز رہے ہیں، بنگلہ دیش بھی ہے، انڈیا بھی ہے، پاکستان بھی ہے، ہمارے پاس سگنیفیکنٹ قابل ذکر تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو براہ راست انگریزی زبان تک رسائی رکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہمارا ڈائسپورا وہاں بیٹھا ہے، اتنی بڑی تعداد میں نہ صحیح جتنی بڑی تعداد میں انڈینز ہیں، اور اب علمی طور پہ تو ہمیں ریئلسٹک ہوتے ہوئے یہ ماننا چاہیے کہ انڈیا کا تعلیمی معیار ہم سے بہت بہتر ہے، ٹھیک ہے؟ میرے خیال میں ہمیں چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات استوار کرنے چاہیے، قائم کرنے چاہیے، لیکن ان کی بنیاد جو ہے وہ امریکن کاسٹ نہیں ہونی چاہیے، نہیں، وہ گیور اور ٹیکر کی نہیں ہونی چاہیے، وہ دینے والے اور مانگنے والے کی نہیں ہونی چاہیے، وہ باہم احترام اور باہم جو مفاد ہے اس پہ ہونی چاہیے۔ پاکستان چین کو ایک ایسی چیز پرووائڈ کر سکتا ہے، جب وہ شنگھائی سے ان کی کارگو چلتی ہے تو اسے پاکستان کے یعنی بحیرہ عرب کے پاس سے گزر کے افریقہ اور یورپ تک پہنچنے میں 13,000 کلومیٹر کا سفر طے کرنا پڑتا ہے۔ اگر ہم سی پیک کو جو ہے وہ فعال کر لیتے ہیں تو یہ سفر کل کم ہو کے 1,900 کلومیٹر رہ جاتا ہے۔ تو 13,000 کلومیٹر میں اور 1,900 کلومیٹر میں بہت بڑا فرق ہے۔ We have something geographically speaking to give to China. بالکل، لیکن ہمیں اس کی بنیاد پہ چائنا کا سیٹلائٹ نہیں بننا چاہیے۔ میری رائے میں پاکستان کے لیے سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے انڈیا کے ساتھ تعلقات نارمل کرنے چاہیے، دونوں طرف سے خطے میں ہاسٹیلٹی کی سینس ہے وہ تو کم ہو، تو وہ ختم ہو، ہمارے اخراجات میں کمی آئے گی، اور انڈیا ہمارا نیچرل ٹریڈ پارٹنر ہے، ان کا اور ہمارا فلورا اور فونا ایک ہے، ان کا اور ہماری جو ہے وہ تاریخی اور ثقافتی اور سیاسی رشتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کسی بھی معیشت دان سے پوچھیں گے تو وہ آپ کو بتائے گا کہ چھوٹی منڈی، چھوٹی مارکیٹ جب بھی بڑی مارکیٹ کے ساتھ ملتی ہے تو چھوٹی مارکیٹ کو فائدہ ہوتا ہے۔ سو
as a Pakistani, my priorities would be first, normalize with India. बिल्कुल. बहुत गहरी दोस्ती ना भी हो, तो ताल्लुकात जो है, वर्किंग रिलेशनशिप जो है वो होना चाहिए. इसमें दोनों ममालिक का फायदा है, पाकिस्तान का ज्यादा है. हम भी कोई छोटी मंडी नहीं है जी. 230 मिलियन की मार्केट है, लेकिन अगर 230 मिलियन की मार्केट के पास जेब में पैसे नहीं होंगे कुछ खरीदने के लिए और बेचने को कुछ नहीं होगा, तो बात तो बेकार हो जाएगी ना. ठीक है, तो फर्स्ट प्रायोरिटी नॉर्मलाइजेशन विद इंडिया, सेकंड प्रायोरिटी गुड रिलेशनशिप विद चाइना, लेकिन सैटेलाइट ना बने उनकी. सैटेलाइट ना बने, सैटेलाइट किसी का भी नहीं बनना चाहिए. ठीक है. थर्ड, we should build trust and confidence with America. That's important. The history is checkered. हिस्ट्री में बहुत उतार चढ़ाव आया है. ठीक है, और पाकिस्तान में एक खास सतह पे हॉस्टिलिटी पाई जाती है अमेरिका के बारे में. As a Pakistani, I understand that America has been our greatest benefactor in the past. 1, 2, वो आज भी हमारा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है. जितनी भी ट्रेड है वो अमेरिका के साथ है. तो हमें एक तवाज़ुन कायम रखते हुए अपने मुफाद में सोचना चाहिए, और हमें इनकी जो बाहम कशमकश है, जैसे इस वक्त अमेरिका और चाइना में टसल है, एक कंपटीशन है, टसल से भी ज्यादा है. ठीक है ना, इकोनॉमिक कंपटीशन है, और इंडिया बड़ी तेजी से बढ़ती हुई बड़ी ताकत है. आबादी भी उनके पास मौजूद है जी, और वेरविदाल भी मौजूद है, इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर भी मौजूद है, और तालीम याफ्ता आबादी, और एक बड़ी फैलती हुई मिडिल क्लास मौजूद है. तो हमें उसके साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने की जो करंट फ्रोजन सिचुएशन है, टू से द लीस्ट, ये हमारे नुकसान में है. बहुत नुकसान. तो इसलिए मैं मेरी तो ये राय है कि हमें इतनी बड़ी ताकतों की उसमें कशमकश में अपने आप को परेशान नहीं करना चाहिए और प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए. अपने मफाद की बात सोचनी चाहिए. कोई कौम दूसरी कौम की दोस्त या दुश्मन नहीं होती. ये मुफादात का खेल होता है. If we have something to give to another country, तो वो हमारे साथ चलेगा. हम इस खित्ते में अगर अमेरिका के दोस्त होते हैं तो अमेरिका का भी फायदा है और हमारा भी फायदा है, क्योंकि ये खित्ता जो है ये वोलेटाइल है. अब सिर्फ अफगानिस्तान नहीं देखें, यूक्रेन वाली जंग भी जो है उसकी आंच तो पहुंचती है ना पूरे यूरोप तक. आज की दुनिया में there is no distance is at such a distance. Yes, कोई आइसोलेटेड सैयारा मौजूद नहीं है जहाँ हम रहते हैं. हम इस दुनिया का हिस्सा हैं. अगर दुनिया में तेल की कीमत बढ़ती है तो उसका भी हम पे असर पड़ेगा. अगर दुनिया में जो है वो रिसेशन आता है तो उसका असर भी हम पे पड़ेगा. अगर दुनिया में क्लाइमेट चेंज जो है वो एक खतरनाक लेवल तक पहुंचता है, तो आपने देखा है कि हमारे मुल्क में पिछले वर्ष जो है जो सैलाब आया है उसने कितनी बड़ी तबाही फैलाई है. तो मेरा तो ये राय है कि हमें प्रैग्मेटिकली स्पीकिंग हमें दुश्मन किसी का नहीं होना चाहिए, और जहाँ कोई दुश्मनी का इशारा भी पाया जाता है हमें अपनी बेहतरीन कोशिश करनी चाहिए कि उसको कम से कम न्यूट्रलाइज कर लें, हॉस्टिलिटी ना रहे. जी. अच्छा, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये जो रुझान है मजहबी इंतहा पसंदी का, उसको देखते हुए फिर उसके बाद ये सोचना कि भारत के साथ ताल्लुकात जो है वो अच्छे बनाए जाएं, कोशिश की जाए, ये कैसे मुमकिन है? डोंट यू फाइंड इट डिफिकल्ट? ये जो मजहबी इंतहा पसंदी है ये रेजिडुअल इफेक्ट है कोल्ड वार का. जी. कोल्ड वार में कैपिटलिस्ट वर्ल्ड ने मजहब को एक हथियार के तौर पे इस्तेमाल किया. उसके असरात हम देख रहे हैं, और उसके असरात सिर्फ यही नहीं है. दुनिया का कोई हिस्सा जो है वो इस इंतहा पसंदी से महफूज नहीं है. लेकिन मेरे ख्याल में रियासतों को, भले वो इंडिया हो या पाकिस्तान हो,
ان کو اپنی جو رٹ ہے اوور دس کائنڈ آف ریلیجیس انٹالرنس اور ایکسٹریمزم اسے مضبوط کرنا چاہیے، اور اب ان ایلیمنٹس کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے جو مذہب کے نام پہ اس طرح کا جو ایکسٹریمزم ہے اس کو آگے بڑھاتے، کیونکہ یہ بڑا آسان ہے. I have nothing to say against any faith. میرے conviction کا حصہ ہے کہ I am not the one to judge anybody's faith. مجھے کسی بھی طرح کے عقیدے پہ اعتراض کا حق نہیں ہے. I have to respect everybody's right to one's faith. بالکل. لیکن جہاں کوئی اپنا فیتھ دوسرے پہ مسلط کرنا چاہے گا that is something to be resisted. کیونکہ اس کے ہوتے ہوئے پھر دنیا میں امن، رواداری اور دنیا جو ہے وہ پیرالائز ہو جاتی ہے، دنیا پیچھے چلی جاتی ہے. بھلے وہ یورپ میں جو رائٹ ونگ کا رائز ہے، انڈیا میں ہے، پاکستان تو بہت دیر سے سفر کر رہا ہے اس سارے معاملے سے. ہمیں جو ہے اس میں، اور یہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے جی. مذہبی انتہا پسندی، فیتھ بیسڈ ایکسٹریمزم ایسی چیز ہے جس سے پھر کوئی بھی کہیں بھی محفوظ نہیں رہ سکے گا. تو یہ سب کا مشترکہ مفاد ہے کہ عبادت کرنا سب کا حق ہے، اپنے فیتھ کو فالو کرنا سب کا حق ہے جی. لیکن اس کی بنیاد پہ سیاست کرنا، نفرت پھیلانا اور کانفلکٹ کی سچویشن پیدا کرنا اور اس میں ایسی انتہا پسندی کو ہوا دینا، اسے فین کرنا، جس کے نتیجے میں دنیا کا یا خطے کا یا کسی ملک کا امن جو ہے وہ تباہ ہوتا ہو. I believe nobody has got a right کہ وہ کوئی ایسا اقدام کرے جو کسی دوسرے انسان کی مذہبی آزادی پہ اثر انداز ہوتا ہے جی. میں مثالیں اس لیے نہیں دے رہا کہ اس میں پھر کسی کی دل آزاری کا امکان ہو سکتا ہے. بہتر جی. تو آج کے ایپیسوڈ سے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں.